आमेन। पहले उन्होंने वास्ते अपने आप को मजबूत करो। अरे ये जो चार दोस्त थे इन्होंने अपनी जिंदगी मुकम्मल तौर पर बदल ली थी। यीशु आ गया था इनकी जिंदगी में, इसलिए ये उस शख्स को यीशु के पास लेकर गया था। आमीन। यीशु को अपनी जिंदगी में इस तरह कबूल कर लो कि किसी को जीत सको। आमीन। किसी को बता सको यीशु के बारे में। आमीन। सो मैं आपको इनकरेज करना चाहता हूँ, ना सोने वाले जाग। पुराने लोग, पुराने दोस्त, पुरानी जगह, पुरानी इंसानियत बिल्कुल खत्म होनी चाहिए हमारी। आमीन। ये पुरानी इंसानियत हमारे अंदर से खत्म हो जाए। मुर्दों में से जी उठ। पलूस ने जब यीशु को कबूल किया, पुराने दोस्तों को छोड़ना पड़ा। पतरस ने मछेरों को छोड़ दिया। अब जिंदगी नई है, खुदा ने नए दोस्त दिए। आमीन। नए दोस्त दिए। पतरस, याकूब, यूहन्ना, इंद्रियास को नए दोस्त मिल गए। यहूदा की शक्ल में, लूका की शक्ल में, मरकस की शक्ल में, और फिर और दोस्तों की, बर्तलमाई की शक्ल में, और नए दोस्त मिल गए। आमीन। नए दोस्त खुदावंद ने दिए, और फिर खुदा हमें नए दोस्त देगा जब हम उठेंगे और जागेंगे। और ऐसे सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ। फिर क्या होगा? फिर मसीह का नूर चमकेगा। यूना ने जब इकरार किया, कैसे इकरार किया? आखिरी हवाला पढ़ने के बाद आमीन करने लगा। यूना 2 बाब की पहली आयत में लिखा है, मैंने अपनी मुसीबत में खुदावंद से दुआ की और उसने मेरी सुनी। किथे मुसीबत से? जदों ओनू सुटिया थलो एक मछली ने ओनू कैच किया और फिर ओनू अपने अंदर रखा, तो फिर उथे ओने अखां खोली और फिर वहां पर उसने क्या किए? फरियाद की। मुसीबत में मछली के पेट के अंदर से उसने तौबा की। अरे हम मुसीबत में ही तौबा कर लें, लेकिन तौबा पक्की होनी चाहिए। आमीन। ऐसी तौबा की उसने कहा, खुदावंद मैं तौबा करता हूँ, मैं हुण तरसीस नूं नहीं, हुण मैं नैनवा नूं जावांगा। आमीन। हुण मैं शराब खाने च नहीं, हुण मैं गिरजे जावांगा। हुण मैं अशराबियां दे नाल नहीं, हुण मैं पादरियां दे नाल जावांगा। ये जिंदगी बदलना है। आमीन। आमीन। और मैं इनके लिए दुआ करूंगा ताकि एक एक नु करके कि मैं भी नाल, ऐ भी पूरा ग्रुप आ जाए। आमीन। ये उठना और जागना है। आमीन। उसने मुसीबत के अंदर, मछली के पेट के अंदर की थी? तौबा की थी, ते नाल इकरार कीता। असी बाज़ दफा तौबा करते रहने, इकरार नहीं करने। असी तौबा करने, खुदावंद मैं अपने बुरे कमन छाड़ना। इकरार नहीं करते कि खुदावंद मैंने तेरे हुजूर ये सारे बुरे गुनाह किए हैं। असी लिस्ट लैके आने, खुदावंद मैनू गड्डी चाहिए, मैनू कार चाहिए, मैनू पुत्र चाहिए, मैनू कुड़ी चाहिए, मैनू नूह चंगी चाहिए, मैनू मोटरसाइकिल चाहिए, मैनू ऐ चाहिए, मैनू ऐ चाहिए। ऐ लिस्ट लैके आने और कभी भी असी खुदा दे हुजूर गुनाहां वाली लिस्ट नहीं लैके आए। खुदावंद मैं ज़नाकार सा, मैं हरामकार सा, मैं शराबी सा, मैं भंगी सा, मैं फलां गलत काम भी किया, मैं खुदावंद तेरे लोगों भी सताया, मैं खुदावंद ऐ भी गलत काम किया, ऐ भी किया, लेकिन तेरा लहू सारे गुनाहां नूं धो देंदा है। मेरे भी सारे गुनाह धो दे और आज तो बाद मेरी जिंदगी तेरी जिंदगी है। आमीन। ऐ उठना ते जागना है। आमीन। हुण जदों मैं कहना उठो, तुहाडे लई दुआ कर, सारे ने उठ जाने, लेकिन ऐस काम वास्ते उठना है कि अज असी मैनू ऐ वाली बीमारी है, मैनू ऐ वाली बीमारी है, मैनू ऐ वाली बीमारी। अरे ये सारी बीमारियों का इलाज हो जाएगा, किसी ना किसी डॉक्टर को हो जाएगा, लेकिन गुनाह वाली बीमारी का इलाज किसी क्लिनिक चो नहीं जे हुंदा। ये सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह को हुंदा जे। आमीन। अरे गुनाह का इलाज हो गया तो सारियां बीमारियां चलियां गईं। आमीन। आमीन। जिसका गुनाह का इलाज हो जाता है ना, वो कैंसर के अंदर भी कहता है खुदावंद मैं तेरा हूं। आमीन। वो कैंसर के अंदर भी कहता है खुदावंद मेरा मरना तेरा है, मेरा जीना तेरा है। कोई परवाह नहीं, कैंसर जड़ा ए मैनू मार दे, कोई परवाह नहीं है, लेकिन मैं मरूंगा तो खुदावंद के पास जाऊंगा। आमीन। अरे देखो गरीब लाजर की तरफ, नसूर निकले हुए, लेकिन की करना है? खुदावंद की तारीफ करता है, उसकी शुक्रगुजारी करता है। आमीन। लेकिन अमीर शख्स वो की करना है? तकब्बर, गुरूर से भरा हुआ शख्स, वो बीमारी में मर गया तो किथे चला गया? कहां पर चला गया? हमेशा की जिंदगी में
ارے بیمار مر جائیں ہمیشہ کی زندگی میں چلے جائیں گے، لیکن یاد رکھیے اگر ہم یسوع کے پاس اقرار کر لیں گے، گناہ کا اقرار کر لیں گے، توبہ کر لیں گے، تو وہ بیماری بھی نہیں رہنے دے گا۔ آمین آمین۔ لیکن بیمار مر جائیں، گناہ گار نہ مریں۔ وہ گناہ گار مر گیا اور وہ کہاں پر چلا گیا؟ جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے۔ تو میں آپ کو انکریج کرنا چاہتا ہوں خدا کے لوگوں، آج کیا آپ اٹھیں گے اور جاگیں گے اور اقرار کریں گے کہ درخواست رکھو گے، جی بھائی صاحب میں بیمار یا میرے لیے دعا کریں؟ کیا کریں گے ہم؟ ہیلو، اور دعا تو کرنی کرنی کا بھی نہیں۔ پہلے نمبر تے اٹھنا ہے، پھر کی کرنا ہے؟ ذرا جاگنا ہے، جھنجھوڑنا ہے اپنے آپ ہے میں کیڑا کیڑا کیتا ہے، وہ والی لسٹ خدا دے حضور کدے نال آنسوؤں کے ساتھ۔ خدا کیا لوگ کہتے ہیں؟ تیرے ہی حضور وچ بدی کیتی ساری۔ ہاں، پھر اقرار ہے، معافی ہے، خدا نے اسے معاف کر دیا۔ آمین۔ سو آئیں اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے سر کو جھکائیں۔ اگر آج آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے بھی زندگی میں گناہ ہوتا ہے، چاہے وہ چھوٹا ہے چاہے وہ بڑا ہے، گناہ ہے۔ گناہ کی ڈیفینیشن گناہ ہی ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ اے چھوٹے نے یہ دکھایا جی، نو۔ اگر آج تک آپ نے خداوند کے حضور اپنی گناہوں کی لسٹ نہیں رکھی، اپنی خواہشوں کی لسٹ رکھی ہے، خداوند مینوں یہ بھی چاہیے، تو یاد رکھیں باپ سے مانگنے سے پہلے باپ کے ریلیشن میں آئیں، باپ اور بیٹے کے ریلیشن میں آئیں۔ اگر آپ کا باپ آپ سے خوش نہیں ہے تو کیسے آپ کو ساری چیزیں دے گا؟ آپ اقرار کریں، اس کے پاس آئیں، تو پھر وہ کہتے ہیں یہ ساری چیزیں میں تجھے انعام میں دے دوں گا۔ ارے ان ساری چیزوں کی فکر نہ کر، یہ ساری چیزیں میں نے تیرے لیے تجھے دی ہوئی ہیں۔ سو میرے عزیز، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو اٹھنے کی ضرورت ہے، آپ کو جاگنے کی ضرورت ہے، آپ کو اقرار کرنے کی ضرورت ہے، تو پھر آپ اپنے قدموں پر کھڑے ہو سکتے ہیں۔ میں آپ کے لیے دعا کرنے والا ہوں، اس کے بعد میں بیماروں کے لیے دعا کروں گا۔ صرف اور صرف 5 سے 10 منٹ لوں گا آپ لوگوں کے۔ یس، اگر آپ سمجھتے ہیں واقعی میں گناہ گار ہوں، میرے لیے یسوع نے کوڑے کھائے ہیں، لیکن آج تک میں نے گناہ ہی کیا، تو میرے بھائی آپ کو اٹھنے کی ضرورت ہے۔ ایسا اٹھو کہ جاگ جاؤ۔ اٹھنا ایسا ہے کہ جاگ جانا ہے، ساری پرانی چیزیں چھوڑ دینی، اے نہیں کہ اگلی دفعہ پھر اٹھنا پڑے، نو، اگلی 20 کو پھر کنونشن ہے نا، اگلی 20 سے پھر اٹھے ہوئیے نا، اگلی 20 کو بہت سارے اور لوگوں کو آج آپ کو ٹاسک دے رہے ہیں، خدا کی حضوری میں ٹاسک مل رہا ہے کہ آپ اور دوستوں کو لائیں۔ او میں اٹھیا جے، آؤ میرے نال تسی بھی اٹھو۔ ارے پورے مہینے کا ٹائم ہے آپ کے پاس، پورے مہینے کا ٹائم ہے، آپ اٹھ رہے ہیں، آپ نے دوستوں کو بھی اٹھانا ہے۔ ہاللیلویا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں آپ نے گناہ کیے ہیں تو پھر آپ کو اقرار کرنے کی ضرورت ہے۔ یس، اگر آپ کھڑے ہو گئے تو آپ دعا کر سکتے ہیں اور اقرار کر سکتے ہیں، اقرار کر سکتے ہیں۔ اپنے گناہوں کی لسٹ خداوند کے سامنے رکھیں۔ اور میرے بھائی میری بہن، اپنے گناہوں کی لسٹ خداوند کے سامنے رکھ، اور اے خداوند، خدا دعا کرتا ہوں، خداوند ان نوجوانوں کو لے، یس، اپنے گناہوں کی لسٹ خداوند کے آگے رکھو اور کہو خداوند میں نے یہ تو جانتا ہی ہے، تو میرے سارے گناہ معاف کر دے، میں اقرار کرتا ہوں، توبہ کرتا ہوں، ترک کرتا ہوں ان ساری چیزوں کو، اور خداوند آج کے بعد میں تیرا ہوں، میں تیرا ہوں۔ Praise God. Hallelujah. Hallelujah. اگر آپ نے اقرار کر لیا ہے تو آپ پھر یسوع کو کہیں، یسوع آج کے بعد میں تیرا ہوں، آج کے بعد خداوند میری زندگی تیری زندگی ہے، خداوند اب میں زندہ نہ رہا بلکہ یسوع آ اور میری زندگی میں تو زندہ ہو۔ خداوند میں اپنی پرانی انسانیت کو چھوڑتا ہوں، میں اپنے گناہوں کو اے خداوند خدا ترک کرتا ہوں، اے خداوند میں اپنے گناہوں کو ترک کرتا ہوں، اے خداوند مجھے لے، میں نے بڑے لوگوں کو ٹھگا ہے،
میں نے بڑے لوگوں کو بیوقوف بنایا ہے, میں نے بڑے لوگوں کے ساتھ چٹنگ کی ہے, خداوند مجھے معاف کر. یس خدا کے حضور, خداوند کے حضور ذرا جھکے, خداوند کے حضور چند لمحوں کے لیے ہم دعا کریں گے. او شابا بابا رات اللہ ربو رو تھولوری. یس آپ کے پاس ٹائم ہے, آپ دعا کر سکتے ہیں, آپ کے پاس ٹائم ہے. ریکو ہمارا تھولوری. یس ہاللویہ. ہم خداوند کے حضور, ہم خداوند کے حضور. ریکو مارا تھولوری شابا راکا مارا تھولوری ریکا مارا تھولوری ریکا مارا تھولوری شابا راکا مارا تھولوری. چند لمحوں کے لیے. اور خدا کے لوگوں بہت ہی خوبصورت ٹائم ہے یہ, شفایت کا ٹائم ہے نہ کہ شکایت کا ٹائم ہے. شکایت نہ کریں, گو ٹائم زیادہ ہو گیا. یس یس شمبا راکا مارا تھولوری. یس ہاللویہ. یس آپ اقرار کر سکتے ہیں. میری سانسوں میں تیری سانسیں ہیں, میرے روح میں بات یس تیری آنکھ میں تیری آنکھ ہے, میرے ہاتھ تیرے میں کا مارا تھولوری کا مارا تھولوری. تو چلے میں چلوں. یس ہاللویہ. یس وعدہ کریں خداوند کے ساتھ, اس کو گائیں گے. میں چلوں جو کہے وہ کروں, یس روح من جسم سب سونپ دوں. میں مندر میں مندر ہوں تیرا. یس گائیے. زندہ گھر ہوں تیرا, میں مندر ہوں تیرا, زندہ گھر ہوں تیرا. میری مرضی اب نہیں تیری ہوگی رضا. یس گائیے خداوند کو. میری مرضی اب نہیں تیری ہوگی رضا, یہی بن گیا میرا سارا جیون. اے خدا اے خدا. میں مندر ہوں تیرا, زندہ گھر ہوں تیرا. میری مرضی اب نہیں یس تیری میں نے اپنی مرضی کو ترک کر دیا ہے. اب میری زندگی میں تیری مرضی پوری ہوگی, میرا سارا اور جیون. تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے, اے خدا میری زندگی میں پوری ہوگی. یس لارڈ, تھینک یو لارڈ, تھینک یو جیسس. تیرا شکر خداوند, تیرا شکر, تیری تعریف ہو خداوند. ہاللویہ. کا بندے ہوں, یس ہاللویہ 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 ہاللویہ. دعا کریں گے ہم. جتنے لوگ بیمار ہیں وہ بھی اپنی جگہ پر کھڑے ہو جائیں, میں ان کے لیے بھی دعا کروں گا. یس ہاللویہ. وقت ہے, وقت نہیں ہے کہ ہم اس کے بعد گوائیاں لے سکیں. آپ گواہی, کل ہمارا چرچ شام کو 5 بجے جو ہمارا بڑا چرچ ہے اوپر والی سائڈ پر, وہاں پر سالانہ شکر گزاری کی عبادت ہے. آپ وہاں پر آ کر بھی گواہی دے سکتے ہیں, دعا بھی کروا سکتے ہیں. کل وہاں پر بھی عبادت ہے, وہاں پر کھانے کا بھی اہتمام ہے, تو آپ وہاں پر بھی آ سکتے ہیں. سو آج ہم گواہی نہیں لیں گے, آپ کھڑے ہو سکتے ہیں اپنی جگہ پر, میں آپ کے لیے دعا کرنے والا ہوں. یس ہاللویہ. یاد رکھیے خداوند موجود ہے. میرا ہاتھ آپ تک پہنچے یا نہ پہنچے, یسوع کا ہاتھ آپ تک پہنچے گا, کیونکہ وہ موجود ہے. وہ آپ کو چھوئے گا اور آپ شفا پائیں گے. اور اگر آپ کوئی درخواست لے کر آئے ہیں تو آئیں, آپ اس درخواست کو خداوند کے حضور رکھیں. میرے تک وہ پہنچی ہے یا نہیں پہنچی ہے کوئی بات نہیں ہے, آپ اس درخواست کو یسوع کے پاس رکھیں, کیونکہ یسوع آپ کا بھی اتنا ہی ہے جتنا وہ میرا ہے. اس لیے آؤ یسوع کے حضور اس درخواست کو رکھو. خداوند آپ کے بھی اتنا ہی قریب ہے جتنا وہ میرے قریب ہے. صرف اور صرف اپنا دل اس کے حضور انڈیل دو, وہ آپ کے دل میں آئے گا اور آپ کی درخواستوں کو سنے گا. یس ہاللویہ. خداوند خدا, میں ان ساری درخواستوں کو اور ان سارے لوگوں کو جو بیماری کی حالت میں تیرے حضور آئے ہیں, یسوع کے نام سے ان کی بیماریاں ختم ہو جائیں. اے ہر طرح کی بیماریوں تمہیں قادر مطلق یسوع کے نام سے باندھتا ہوں. اور خدا میں اپنی اس بزرگ ماں کے لیے جو
जो है खुदा खुदा G72 में 66 क्वार्टर में है खुदा, उसके लिए दुआ करता हूँ खुदावन अपना कुदरत वाला हाथ बढ़ा और उसे मुकम्मल तौर पर सेहत, तंदुरुस्ती और सलामती दे खुदावन खुदा। और शाबारा का मारा तोलोरी खुदावन खुदा, इसी तरह खुदावन खुदा बेटे गजनफर के लिए दुआ करता हूँ यीशु के नाम से सारी नशे की लानतों, जहालतों और तसीरों को यीशु के नाम से बांधता हूँ खुदावन खुदा। इसी तरह खुदावन खुदा बहन एमन की चाची के लिए, भाई जमील के लिए और इनकी बीवी के लिए दुआ करता हूँ खुदावन कि ऐ खुदा ये जो बे औलाद जोड़ा है यीशु के नाम से इन्हें औलाद मिले। रिको मरातल्ला रबो रोतोलोरी खुदावन अपना कुदरत वाला हाथ बढ़ा और इन्हें खुदा औलाद नूरीना से नवाजा खुदा। ऐ खुदा जितने भी लोग खड़े हैं ऐ खुदा इनको नाम बनाम तेरे हजूर लाता हूँ, इनको छू ले और इनको मुकम्मल तौर पर शिफा दे। ऐ खुदा अपनी बहन ऐ खुदा रिका मारा तोलोरी ओ भाई जवेद की ऐ खुदा मिसेस के लिए दुआ करता हूँ खुदा नौकरी की सारी प्रॉब्लम यीशु के नाम से खत्म हो। और ऐ खुदा तेरी बेटी को वहीं पर ऐ खुदा इबादत व शबो रतोलरी अच्छी नौकरी मिले। रिको मरा तोलरी खुदा ऐ खुदा अपनी बेटी को छू ले खुदा। और ऐ खुदा और भी ऐ खुदा जितने लोग तेरे हजूर अपनी दरख्वास्तें लेकर आए हैं यीशु के नाम से हर तरह की बीमारियां खत्म हो। ऐ खुदा रुके हुए काम यीशु के नाम से जारी करता हो। ऐ खुदा जिनके पास औलाद नहीं है यीशु के नाम से औलाद, हर तरह की जोड़ों की दर्द, हर तरह की कमर की दर्द, हर तरह की पट्ठों की दर्द, हर तरह की सर की दर्द, हर तरह की रसोलियां, हर तरह की गिल्टियां, हर तरह का कैंसर यीशु के नाम में खत्म और बसम हो। और खुदावन तेरे नाम को जलाल मिले खुदावन। हर तरह की बीमारियों को, हर तरह की अबलीसी कोफ्ते, हर तरह का शैतानी असर, हर तरह का जादू का असर यीशु के नाम में खत्म हो। और खुदा तेरा जलाल ज़ाहिर हो। इबादत है शबोरो तोलोरो तबारका मारा तल्ला रबोरो तोलोरी खुदा इन सारे इंतजाम करने वाले भाइयों के लिए तेरी शुक्रगुजारी और तेरी बरकत चाहता हूँ। ऐ खुदा अपनी कलीसिया के लिए, कलीसिया के हर एक खानदान के लिए बरकत चाहता हूँ। और ऐ खुदा अपने लोगों को बेदार कर ताकि इस बड़े काम में ऐ खुदा रिबादा तोलोरी ना सिर्फ माली तौर पर ऐ खुदा बल्कि जिस्मानी तौर पर और ऐ खुदा हर तरह से ऐ खुदा काम करने वाले हों बड़े बोझ के साथ, ताकि ऐ खुदा तेरे नाम को जलाल मिले। और बहुत सारे लोग तेरे हजूर हैं खुदा जितने लोगों ने तेरे कलाम को सुने एक एक के लिए बरकत चाहता हूँ खुदा छू ले और बरकत दे खुदा। इसी तरह खुदा दुआ करता हूँ ऐ खुदा अपनी बेटी सिमरन के लिए जिसने लीड किया खुदा उन्हें से बरकत दे। अपने परस्तार भाइयों के लिए जिन्होंने आज प्रस्तिश की इनको बरकत दे। इन बेटियों के लिए जिन्होंने प्रस्तिश की इन्हें बरकत दे। ऐ खुदा साउंड ऑपरेट करने वाले भाइयों को बरकत दे। ऐ खुदा इसी तरह ऐ खुदा इस लाइटिंग के सारे इंतजाम को चलाने वाले भाइयों को बरकत दे खुदा। ऐ खुदा इरफान टेंट सर्विस के लिए बरकत चाहता हूँ। ऐ खुदा पास्टर अकरम के लिए ऐ खुदा उसके खानदान के लिए बरकत चाहता हूँ। ऐ खुदा शबोर को मरो तोलोरी खुदा अपने सारे महल्ले के लिए बरकत चाहता हूँ। और खास तौर पर इस वक्त ऐ खुदा अपनी कानूनी के लिए दुआ करता हूँ। ऐ खुदा हर तरह की जादूगरी की लानतें खत्म हो, हर तरह की जहालत खत्म हो, हर तरह की ऐ खुदा मनशियात फरोख्तनी खत्म हो। रिबोरो तोलोरी हर तरह के ऐ खुदा उन सारी नशा करने वाली तस्वीरों को यीशु तेरे नाम से भांगते हैं जिन्होंने हमारे बच्चों को ऐ खुदा हमसे छीन लिया है और नशों पर लगाया यीशु के नाम से। ऐ खुदा नशे की लानतों और जहालतों को यीशु के नाम से भांगते हैं ऐ खुदा हमारी पहचान, हमारा निशान ऐ खुदा ये नशे और तरह तरह के गलत काम ना हो, बल्कि हमारी कॉलोनियों की पहचान, एजुकेशन और ऐ खुदा हमारी कॉलोनियों से ऐ खुदा अच्छे ऐ खुदा एजुकेटेड लोग पैदा कर खुदा इंजीनियर पैदा कर, डॉक्टर पैदा कर, वकील पैदा कर, जज पैदा कर ऐ खुदा एसी डीसी पैदा कर खुदा ताकि ऐ खुदा हमारे लोग पढ़े लिखे और अच्छी पोस्टों पर जाएं और तेरे नाम को जलाल मिले खुदा। ऐ खुदा इस मुल्क के लिए ऐ खुदा जिसके अंदर हम आजादी से तेरे नाम को जलाल दे रहे हैं, अपने सारे मुल्क के लिए बरकत चाहते हैं खुदा। हमारे इस मुल्क को ले और इसे बरकत दे। अपनी हुकूमत के लिए बरकत चाहते हैं ऐ खुदा वजीर आजम के लिए, आला फोर्सेस के लिए बरकत चाहते हैं खुदा चीफ जस्टिस के लिए ऐ खुदा आर्मी चीफ के लिए ऐ खुदा बरकत चाहते हैं खुदा। हमारे इस मुल्क को बरकत दे और ऐ खुदा अपने जलाल में आगे बढ़ा खुदा हर तरह से खुदा हमारे इस मुल्क के अंदर बरकत आए खुदा हर तरह की वबाओं को, हर तरह की और चीजों को ऐ खुदा यीशु के नाम
नाम से कैंसिल करते हैं और इस मुल्क के अंदर बरकत को कायम करते हैं। खुदा हमारे सारे इंतजाम करने वाले भाइयों को, इस सारी टीम को छू लें। ऐ खुदा मेरा ईमान है कि उन्हें बीमारों को छुआ है, उन्होंने शिफा को हासिल किया है, इसके लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। जितनी दरखास्तें तेरे हजूर आई हैं, एक एक को तूने छू लिया है, एक एक को बरकत दे दी है, शिफा दे दी है। खुदा जिस आस उम्मीद के साथ ये तेरे हजूर आए हैं, यीशु के नाम से इनकी सारी आस उम्मीद पूरी हो और तेरे नाम को जलाल मिले। जिन भाइयों ने बहनों ने तौबा की, इकरार किया, इनको बरकत दे और इन्हें फजल दे कि ये अपनी जिंदगी मुकम्मल तौर पर तुझे दें और तेरे नाम को जलाल मिले, यीशु मसीह के नाम में आमीन। अपने हाथों को खोल कर ऊंची आवाज में वही दुआ कहेंगे जो यीशु ने हमें